सूरज निकला तारे भागे दुनिया वाले सारे जागे जागे सूरज निकला सारे भागे दुनिया वाले सारे जागे अस्सलाम अलैकुम या इमाम ज़मान अस्सलाम अलैकुम या इमाम ज़मान प्यारे बच्चों सुबह को उठ कर सबसे पहला काम करो कलमा पढ़ो और सर को झुका कर तुम मौला को सलाम करो प्यारे बच्चों सुबह को उठ कर सबसे पहला काम करो कलमा पढ़ो और सर को झुका कर तुम मौला को सलाम करो जिक्र खुदा से करना होगा बच्चों हर दिन का आगाज सुबह सवेरे उठकर तुमने फजर की पढ़नी होगी नमाज हासिल करना होगा तुम्हें कुरान की तिलावत का एजाज पढ़ना दुआए इमाम जमाना सामने सबके बा आवाज नुसरत मौला हक है तुम्हारा हासिल ये इनाम करो सर को झुका कर तुम मौला को सलाम करो प्यारे बच्चों सुबह को उठ कर सबसे पहला काम करो कलमा पढ़ो और सर को झुका कर तुम मौला को सलाम करो सुबह सवेरे जब उठना है हाथ और मुंह को धोना है सुबह को जल्दी उठ जाना है रात को जल्दी सोना है खुश रहना है हुब्बे अली में शाह के गम में रोना है जैसे इमाम जमाना चाहे वैसा हमको होना है नासिर मौला की फहरिस्त में शामिल अपना नाम करो सर को झुका कर तुम मौला को सलाम करो प्यारे बच्चों सुबह को उठ कर सबसे पहला काम करो कलमा पढ़ो और सर को झुका कर तुम मौला को सलाम करो अच्छे बच्चे वो होते हैं जो स्कूल को जाते हैं कागज और कलम को लेकर लिखने पढ़ने आते हैं करते हैं उस्ताद की इज्जत सामने सर को झुकाते हैं सीखते जो अच्छी बातें वो औरों को भी सिखाते हैं छोटा बड़ा कोई भी आए बढ़कर उसको सलाम करो कलमा पढ़ो और सर को झुका कर तुम मौला को सलाम करो प्यारे बच्चों सुबह को उठ कर सबसे पहला काम करो कलमा पढ़ो और सर को झुका कर तुम मौला को सलाम करो खाना खाओ हाथ को धोकर करके वुजू ज़ोहरैन पढ़ो काम बहुत करना है तुमको थोड़ा सा आराम करो वर्जिश वाले खेल भी खेलो जिससे सेहत बेहतर हो ताकतवर लोगों की जरूरत होगी आखिर मौला को एक हिस्सा शब्बीर की खातिर एक कली के नाम करो सर को झुका कर तुम मौला को सलाम करो प्यारे बच्चों सुबह को उठ कर सबसे पहला काम करो कलमा पढ़ो और सर को झुका कर तुम मौला को सलाम करो राहे अली पर चलना होगा साथ चलेगी हक की राह काम करो जो ध्यान ये रखना देखता है हमको अल्लाह राह हम चलते वक्त यकीनन नीची रखनी होगी निगाह ईद का दिन समझो उस दिन को जिसमें कोई भी हो ना गुनाह
دل نہ کسی کا توڑو بچو اچھائی ہر گام کرو کلمہ پڑھو اور سر کو جھکا کر تم مولا کو سلام کرو پیارے بچو صبح کو اٹھ کر سب سے پہلا کام کرو کلمہ پڑھو اور سر کو جھکا کر تم مولا کو سلام کرو رات کو سوتے وقت یہ سوچو آج کا دن کیسے گزرا نصرت مہدی آخر میں دن بھر تم نے کیا کام کیا کوئی گناہ ہوا غلطی سے تو کر لو اس کی توبہ کر کے وضو سونے کو لیٹو پڑھتے رہو کوئی سورہ خواب میں مولا آ جائیں تو تم مولا سے کلام کرو سر کو جھکا کر تم مولا کو سلام کرو پیارے بچوں صبح کو اٹھ کر سب سے پہلا کام کرو کلمہ پڑھو اور سر کو جھکا کر تم مولا کو سلام کرو گالی جھوٹ حسد اور دھوکہ غیبت اچھی بات نہیں کینا غصہ نافرمانی غفلت اچھی بات نہیں مکر و ریا اور لالچ چوری نفرت اچھی بات نہیں کام برے اور ان کاموں کی شہرت اچھی بات نہیں بغض علی سے دور رہو تم حب علی کو عام کرو سر کو جھکا کر تم مولا کو سلام کرو پیارے بچوں صبح کو اٹھ کر سب سے پہلا کام کرو کلمہ پڑھو اور سر کو جھکا کر تم مولا کو سلام کرو یاد کوئی قول معصوم ہو ایک حدیث بھی مذکورہ ایک زیارت ناہیا ہے ایک زیارت عاشورہ سونے سے پہلے پڑھنا ہے قرآن کا کوئی سورہ شادماں اور قمر کا ہوگا نصرت کا مقصد پورا ذکر مولا عین عبادت ذکر یہ صبح و شام کرو کلمہ پڑھو اور سر کو جھکا کر تم مولا کو سلام کرو پیارے بچوں صبح کو اٹھ کر سب سے پہلا کام کرو کلمہ پڑھو اور سر کو جھکا کر تم مولا کو سلام کرو کلمہ پڑھو اور سر کو جھکا کر تم مولا کو سلام کرو